अस्सलामुअलैकुम एंड गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। मैं हूं आपकी होस्ट सोनिया राव और आप देख रहे हैं मॉर्निंग मसाला। उम्मीद करती हूं कि आप लोग सब खैरियत से होंगे और खुश होंगे। सबसे पहले तो प्रोग्राम के आगाज़ में मैं बहुत शुक्रगुजार हूं उन लोगों की और शुक्रिया अदा करूंगी जिन लोगों ने बहुत ही कॉपरेट किया इस कार्य खैर में, जो सैलाब ज़दा इलाकों में मुतासरीन हैं उनकी इमदाद में मदद की। और जो न्यूज़ वन मीडिया वन ने जो कैंप्स लगाए हुए हैं वहाँ पर बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है। लोग वहाँ पर अपने एहतियात और जो इमदाद है वो जमा करवा रहे हैं। उन सबका बहुत शुक्रिया। मैं आपको नंबर बताती चलूँ प्रोग्राम का, आप हमें कॉल कर सकते हैं। हमारा नंबर है 0423591730। उसके अलावा हमारा ईमेल एड्रेस है mm@news1tv.tv। जी, और यहाँ पर मैं आपको एक बार फिर बताती चलूँ कि हमने पहले भी क्वेश्चन पूछा था आपसे और आज भी मैं आपसे पूछूंगी कि तनूश ग्रिल जो रेस्टोरेंट एक खुला है लाहौर में, उसकी आपने लोकेशन बतानी है कि किस जगह पर वो लोकेटेड है, और जो हमें सही बताएगा हम उसको देंगे एक वाउचर और कपल जाके वहां पे लंच या डिनर कर सकता है। जी हाँ, प्रोग्राम का आगाज करते हैं और आपको लिए चलते हैं पहले सेगमेंट न्यूज एंड व्यूज की जानिब। जी, न्यूज़ एंड व्यूज़ में खुशामदीद। और आज के इस सेगमेंट में हमारे साथ मौजूद हैं माहिर ज़र तजिया निगार, चेयरमैन एग्री फोरम पाकिस्तान, इब्राहिम मुगल साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज हैं आपके? अल्लाह पाक का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से। अच्छा इब्राहिम साहब, आपको पता है आजकल जो इतनी तबाही फैल गई है सैलाब की वजह से और तबाहकारियों से फसलों को बहुत नुकसान पहुंचा है, और काश्तकारों के जो इस सैलाब की वजह से जो नुकसानात हुए उस हवाले से हम जानना चाहते हैं कि हमें बताइएगा कि कितने बड़े पैमाने पर तबाही फैली है। जी, आपने ये बजा कहा कि नुकसान है, और अगर कैटेगरिकली देखा जाए तो ये जो फ्लड आया है, सैलाब आया है, इसका नुकसान मकान को भी हुआ है और किसान को भी हुआ है, हैवान को भी हुआ है और खलियान को भी हुआ है। ये चार चीज़ें ऐसी हैं जिनको बहुत ज़्यादा इसका नुकसान हुआ है, और एक नहायत ही मुहतात अंदाजे के मुताबिक जो हमने एग्री फोरम पाकिस्तान के ज़िली सदूर के राब्ते से किया है। मैं पिछले 4 दिन मुजफ्फरगढ़ के इलाका में रहा हूँ, 3-4 दिन फिर मैं मियाँ वाली और खुशाब के इलाका में रहा हूँ। तो जिन फसलों को बुनियादी तौर पर नुकसान हुआ है या हैवानात को हुआ है, हमारी कोई 4 से 5 लाख एकड़ पर खड़ी कपास की फसल जो है वो बिल्कुल वैनिश हो गई है, ख़त्म हो गई है। और दूसरे नंबर पर हमारी गन्ने की फसल जो है वो खसूसन मुजफ्फरगढ़ का डिस्ट्रिक्ट है, राजनपुर का ज़िला है, लिया का बखर का ज़िला है, वहाँ तकरीबन 1 लाख से 1.5 लाख एकड़ पर गन्ने की खड़ी फसल, जिस पर किसान का तकरीबन 1 एकड़ पर 1 लाख का खर्चा आ चुका हुआ था, वो बिल्कुल तबाह हो गई है, मतलब ख़त्म हो गई। तीसरे नंबर पर जो फसल आती है वो चावल की फसल है। कोई 60 से 70 हज़ार एकड़ पर खड़ी चावल की फसल जो है वो, हालांकि चावल इट्स ए वाटर लविंग प्लांट, लेकिन पानी इतना ज्यादा था उसके ऊपर से गुजर गया कि उसको उसने किल कर दिया। तो तीसरी फसल जो है वो हमारी चावल की है, जो बड़ी बड़ी बुरी तरह तबाह हुई। और इसके बाद अगर आप देखें चाराजात, लाइफ स्टॉक के लिए फाडर बहुत ज़रूरी है, और इंसानों के लिए सब्जियात। ये सब्जियात, चाराजात और आर्चर्ड, बागात मिलाकर, खा वो खजूर का है खा वो सिट्रस का है, वो बागात मिलाकर तकरीबन 5 से 6 लाख एकड़ वो जो है वो सफाई हस्ती से मिट गए हैं, वो देख नहीं सकते आप कहाँ गए हैं। लिहाजा ये तो था, मैं जो क्रॉप्स की बात कर रहा था। इसके बाद जब पानी ये आया है तो लोग खसूसन रिवरियन बेल्ट जो है, कच्चे का इलाका जो है, वहाँ लोगों की आबादियाँ हैं, वहाँ उनकी ज़िंदगियाँ हैं, वहाँ उनकी ज़रात है। ज़रात बगैर लाइफ स्टॉक के कोई कॉन्सेप्ट नहीं रखती। जब लाइफ स्टॉक की बारी आती है तो उसमें भैंस है, बकरी है, गाय है, छोटे भैंस के बच्चे हैं या बकरी के या गाय के, वो तकरीबन एक नहायत ही मोहतात अंदाजे के मुताबिक 20 से 25 हज़ार जानवर जो हैं वो पानी में बह गए हैं। या तो वो मर गए या वो ऐसे डिसलोकेट हो गए हैं कि उनको मालिक के पास लाना कि किसका कौन सा है वो नामुमकिन हो गया, पानी में बह गया, पानी इतना ज़्यादा था। और इसके बाद अब ये जो एस्टिमेट्स आ रहे हैं कि तकरीबन 1 करोड़ इंसान इससे डिस्टर्ब हुए हैं। अगर 1 करोड़ इंसान मान लिया जाए, हमारे ख्याल के मुताबिक ये ज़्यादा है, क्योंकि अभी ये जो तूफ़ान है, अभी ये क़यामत सुगरा जो है, ये खैबर पख्तूनख्वा से होती हुई पंजाब में दाखिल हुई, पंजाब से अब गुद्दू के मकाम से ये सिंध में दाखिल हो रही है, और सिंध में सखर आता है, रोड़ी आता है, और डाउन स्ट्रीम कोटरी जब जाएगा ये क्या क्या मुसीबतें लाता है। लेकिन फिर भी अगर 1 करोड़ इंसान भी मान लिए जाएं और एक घराने में मिसराओ अगर 6 या 7 अफराद रहते हूं तो गोया 15-20 लाख घराने डिस्टर्ब हुए हैं। और ये 15-20 लाख घराने जो है, देहात की जिंदगी क्या है, शहरों से मुख्तलिफ है। देहाती अपने घर में क्या करता है,
اپنے 1 سال کے کھانے کے لیے گندم چاول وغیرہ رکھ لیتا ہے سنبھال کے. اگر ایک گھر میں 10 من چاول بھی اس میں رکھے اور 15 لاکھ کا مطلب 1,50,00,000 من غالباً 6 لاکھ ٹن گندم یا فوڈ سٹف جو ہے وہ اس پانی کی نظر ہو گیا ہے. مطلب آپ کس کس چیز کی بات کریں, ہم نے تو ایک محتاط اندازہ کیا ہے. اگر ایک محتاط اندازے کو لیا جائے تو پاکستان کا اب تک خصوصاً فارمنگ کمیونٹی کا تقریباً 100 سے 125 ارب روپے کا نقصان ہو چکا ہے. ہمارے پروگرام کا بھی یہی مقصد ہے ابراہیم صاحب کہ آپ نے بتایا کہ نقصانات کا ہمیں اندازہ ہو رہا ہے کہ کس لیول پر نقصان ہوا ہے, تاکہ لوگوں کو اندازہ ہو اور وہ ریلیف میں کام کریں, امداد دیں اپنے بھائیوں کو. اتنا زیادہ نقصان, مجھے یہ بتائیے گا ابراہیم مغل صاحب کہ مزید کن مشکلات کا سامنا ہے اس کے علاوہ؟ مشکل سامنا یہ دیکھیں کہ میں نے دیکھا کہ جب خیبر پختونخوا کی بات ہوتی ہے وہاں کے چیف منسٹر بھاگے پھرتے ہیں لوگوں کی مدد کے لیے, لیکن ایک بڑا سوال ہے قوم کے سامنے. یہ جو طوفان آیا ہے, یہ جو قیامت صغریٰ ہے, یا یہ جو سیلاب ہے, سیلاب کیوں آتا ہے؟ زیادہ بارشیں ہو جائیں, گلیشیئر پگھل جائیں, سنو میلٹ ہو جائے تو سیلاب آتے ہیں. لیکن سیلاب جب آتا ہے تو اپنا رستہ بناتا ہے دریاؤں سے گزرنے کے لیے. اچھا, اب سیلاب کو کم کرنے کے لیے, روکنے کے لیے ایک لفظ استعمال ہوتا ہے کہ آپ بند باندھیں. بند کو, یہ جو بند باندھ رہا ہے اس کو ہم انگریزی میں کہہ رہتے ہیں کہ ڈیم بنانا ہے. اچھا, جب آپ ڈیم بنا لیں تو آپ کافی, یہ بارشیں جو پاکستان میں ہوئی ہیں اس سے زیادہ بھارت میں ہوئی ہیں, لیکن وہاں اس طرح کی قیامت آپ کو دیکھنے میں نہیں ڈیم ہے وہاں پر. اچھا, اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ وہ سندھی, پنجابی, بلوچی یا پٹھان نہیں بنے. انہوں نے کہا ہم انڈین ہیں, ہم ڈیم بنائیں گے. اچھا, آج میں آپ کو مصراؤ یہ بتاتا جاؤں کہ پاکستان میں آپ اکھوڑی ڈیم کی بات کریں, آپ کالا باغ کی بات کریں, نیلم گیلم کی بات کریں, آپ منڈا ڈیم کی بات کریں. اگر منڈا ڈیم آج ہوتا, میرے بھائی خیبر پختونخوا والے سن لیں, 4 صدا نوشہرہ کبھی تباہ نہ ہوتا, ان کے قریب بھی پانی نہ آتا. یہ جو میں ڈیم کہہ رہا ہوں اس کے علاوہ بھی 2-3 ڈیم ملا کر ان کی کیپیسٹی پانی کو روکنے کی تقریباً 31 ملین ایکڑ فٹ ہے. 3 کروڑ 10 لاکھ ایکڑ فٹ. یہ جو پانی آیا ہے یہ 25 ملین ایکڑ فٹ سے زیادہ نہیں تھا. گویا اگر یہ ڈیم آج اپنی پوزیشن پہ ہوتے تو وہ ڈیم اس تمام پانی کو جذب کر کے آپ کو اس مصیبت میں کبھی مبتلا نہ ہونے دیتے. 4 صدا نوشہرہ بہت ڈیمیج ہوا ہے. صوبہ خیبر پختونخوا میں, اگر آپ پنجاب میں آئیں, میاں والی, خوشاب, بکھر, لیا, یہ ڈسٹرکٹ ایسے ہیں بالکل تباہ ہو کے رہ گئے ہیں. اگر نیچے جائیں تھوڑا سا اور آپ کو مظفر گڑھ, راجن پور, ڈیرہ غازی خان, رحیمی یار خان بالکل تباہ ہو گئے ہیں. اور اگر آپ گدو سے نیچے, گدو وہاں سے 10 سے 11 لاکھ کیوسک پانی گزر رہا ہے, لیکن گدو کی کیپیسٹی جب گدو بنایا گیا تو اس کی کیپیسٹی جو تھی وہ 15 لاکھ کیوسک کی بنائی گئی ہے. گویا یہ 15 لاکھ کیوسک کو بھی ابزارو کرے یا اس کو کنوینینٹ کرے, لیکن آج اگر 11 لاکھ پرابلم کریٹ کر رہا ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اس سیلاب سے بچاؤ کے جو طریقے ہیں انہیں اڈاپٹ نہیں کیا ہوا. جب انہیں ہم اڈاپٹ نہیں کیا تو یکدم یہ جو قیامت آئی ہے اس نے اتنا ڈسٹرب کیا. آج بھی وقت ہے, دیکھیں نا, اللہ پاک تو آپ کو کچھ معجزے دکھا سکتے ہیں نا. عطا جھیل کی شکل میں اللہ نے آپ کو ایک معجزہ دکھایا کہ تم پانی کی ایک بوند کو ترس رہے ہو, یہ دیکھو ادھر میں سمندر کھڑے کر رہا ہوں, اس سے فائدہ اٹھاؤ. پانی بھی وہ میٹھا اور تازہ. اور دوسرا پھر اللہ نے یہ چیز دکھا دی کہ نالائکو, اگر تم ذہن کو استعمال کرو تو یہ پانی ایک محتاط اندازے کے مطابق دنیا میں انٹرنیشنلی یہ چیز ریکگنائز ہو گئی ہے. 1 ملین ایکڑ فٹ اگر آپ پانی اکٹھا کر لیں, اس میں سے آپ کو بجلی اور آبپاشی اگر کریں $1 بلین کا فائدہ ہوتا ہے. یہ 25 ملین ایکڑ فٹ پانی آج ہمارے کالا باغ میں ہوتا ہے, مکمل طور پہ ضائع کر دیا. اور ہم کیا کہہ رہے ہیں, اس پانی سے جلدی نجات حاصل کرو, یہ سمندر میں بجائے اس کو کہ اس کو سٹور کر لیا جائے اور آگے بجلی بنائی جائے, اس کو ضائع کر دیا جائے. دیکھیں یہ جو 25 ملین ایکڑ فٹ پانی ہے, اس سے کم از کم 12,000 میگا واٹ بجلی تیار ہوتی. پاکستان کی کل ضرورت 20,000 کی ہے, ہم 16 پیدا کر رہے ہیں. آپ اس سے کر کے 8,000 میگا واٹ بجلی ایکسپورٹ کر سکتے تھے. اس کے علاوہ تقریباً پاکستان کی تمام زراعت آپ کے 5 کروڑ ایکڑ کی جو ہے اس کو یہ 2 بار آبپاشی کر سکتی تھی. تیسری چیز اس کا یہ ہوتا کہ آپ کے جو یہ رستے بنے ہوئے لائف سٹاک کے لیے, پینے کے لیے, راجن پور میں ایسے علاقے ہیں جہاں یہ پینے